अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ज़ाहिदा। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहाँ भी होंगे। नाज़रीन, किसी के भी यहाँ किसी भी जोड़े के यहाँ औलाद हो और बेटी हो ख़ास तौर पर, तो बेटी को रहमत समझा जाता है और घर की रौनक समझा जाता है। वालिद की ज़्यादा लाडली बेटियाँ होती हैं और उनका फ्यूचर सिक्योर करने के लिए बहुत सारे ख्वाब भी उनको दिखाए जाते हैं और बचपन से ही बताया जाता है उसका असली घर ये नहीं है, अगला घर है उसका असल, जहाँ पर उसने जाकर रहना है और अगली ज़िंदगी वहाँ पर गुजारनी है। ऐसा ही ख्वाब आमना ने देखा। बलूचिस्तान में पैदा हुई और कि मैंने डॉक्टर बनना है, यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया, एफएससी कर रही थी और अभी उसका वो ख्वाब पूरा भी नहीं हुआ था कि जालिम शौहर ने दुआ मांगते हुए, हाथ उठाए हुए उसने उसको कत्ल कर दिया। कि वो अपने रब से दुआ कर रही थी, रब से बातें कर रही होगी जो बातें वो आम लोगों से नहीं कर सकती और इंसान अपने दिल का हाल अल्लाह से बयान कर सकता। तो आमना भी ऐसा ही कर रही थी। उसकी कहानी कुछ यूँ है, तफसीलात बताती हूँ कि आमना के साथ क्या हुआ। आमना बलूचिस्तान की रहने वाली, यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया हुआ था एफएससी में। तो वहीं पर जो है उसकी दोस्त अपनी खालाजाद का रिश्ता लेकर आती हैं आमना का, कि आमना जो है उनको पसंद है और उसकी शादी करना चाहते। तो वालिदैन ने छानबीन की और खालाजाद के साथ, दोस्त की खालाजाद के साथ उसका रिश्ता तय कर दिया और ये तय हुआ कि शादी के बाद तालीम जारी रखी जाएगी और जो है इसका डॉक्टर बनने का ख्वाब है इसका पूरा किया जाएगा। और इस बात पर आमादगी ज़ाहिर की जाती है ससुराल वालों की जानिब से भी कि आमना की शादी के बाद भी इसकी पढ़ाई जारी रखेगी। हुआ वैसे ही जैसे हमारे यहाँ अक्सर होता है कि शादी के बाद जैसे ही शादी होती है ससुराल वालों के चाल चलन बदल जाते हैं, बातें बदल जाती हैं और कहा जाता है कि हमने आपको नहीं पढ़ाना। आमना इस बात पर ज़िद करती है और आमना ने जब ज़िद की, उसने अपने वालिदैन से भी बात की, अपने ससुराल वालों से भी बात की कि मैं अपनी पढ़ाई जारी रखना चाहती हूँ, अपना ख्वाब पूरा करना चाहती हूँ। तो वालिदैन ने आमना को ही खामोश कराया, आमना से ही बर्दाश्त कराया, क्योंकि हमारे यहाँ लड़कियों से ज़्यादा बर्दाश्त कराया जाता है कि अपना घर बसाने के लिए आप ये पढ़ाई वाली ज़िद छोड़ दो। तो आमना वो ज़िद छोड़ देती है और अपने घर में एक नई ज़िंदगी शुरू करती है कि चलो नहीं पढ़ने दिया तो वो ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन वहाँ पर भी जो है सो दरिंदा उसका शोहर मौजूद तशद्दुद का निशाना बनाता था और कभी उसको क्या बाल पकड़ के मारता था और कभी उसको 2 मिनट बाद ठीक हो जाता था। और आमना ने ये बात जो है कुछ अरसा तक अपने घर वालों से छुपा के रखी। लेकिन एक बार आमना के घर उसकी छोटी बहन आई जो मैट्रिक की स्टूडेंट है और उन्हें बहन की हालत देखी तो बहन से पूछा कि क्या हुआ। तो उसने बताया कि मेरा शोहर जो है मेरे साथ ठीक नहीं है, मुझे मारता है, पीटता है। तो उसने ये बात घर जाकर बताई और घर वाले आमना को लेने पहुँच गए कि हमने अपनी बच्ची ब्याही थी, हमने अपनी बच्ची जुल्म और जबर बर्दाश्त करने के लिए नहीं भेजी। तो जब उससे बात की जाती है आमना के शौहर से तो वो माफ़ी मांग लेता है और कुरान पर हाथ रख लेता है कि मैं आमना को आइंदा के बाद तशद्दुद का निशाना नहीं बनाऊंगा, आमना के साथ ज्यादती की है और मैं माफ़ी मांगता हूँ आमना से। और मामला रफा दफा कर दिया जाता है और वालिदैन ने आमना का उजड़ता हुआ घर दोबारा से बसाने की कोशिश की, आमना को भी समझाया, उसके शोहर को भी समझाया और यूँ जो है मामला रफा दफा कर दिया। फिर कुछ अर्से के बाद ऐसी कहानी हुई और फिर जो है अब वालिदैन ने कहा आमना की कि आखिरी वार्निंग है, इसके बाद अगर हमारी बेटी के साथ कुछ हुआ तो इसको नहीं छोड़ेंगे, अपनी बेटी को साथ लेकर जाएंगे। तो लेकिन जो अंदर का एक जानवर होता है वो कहीं भी ठीक नहीं हो सकता। उसने वादा तो कर लिया, कुरान को झूठा इस्तेमाल किया, कुरान को आड़ बनाया कि शायद कुरान पर यकीन करके ये दोबारा जो है आमना को लेकर नहीं जाएंगे। तो बहरहाल वालिदैन ने कहा आखिरी चांस है, आमना को छोड़ के वो चले गए। उसके बाद आमना कल रात नमाज़ पढ़ रही थी, ईशा की नमाज के बाद दुआ मांग रही थी। वो दरिंदा आता है और उसके हाथ में गन होती है, उसकी कन पट्टी पर रखता है और गोली जो है सीधी दीवार से उसकी कन पट्टी से गुजरती दीवार पर टकराती है और फ़ौरन जो है आमना की डेथ हो जाती है। और आमना की डेथ आमना के ससुराल में नहीं हुई बल्कि मामू के घर उसको लेके गया हुआ था और ख़ुद वहाँ से फ़रार हो गया। और जाते हुए फ़रार हुआ जब कोयटा से तो उसका रास्ते में एक्सीडेंट भी हो गया, गाड़ी भी वहीं पर छोड़ गया। लेकिन जब ये लाश हॉस्पिटल पहुँची, जब वालिदैन को बताया गया कि आपकी बेटी की लाश हॉस्पिटल में है और जाकर उसको देखा तो ये एक बार फिर पुलिस ने ये कहा कि इसका शायद एक्सीडेंट हुआ। लेकिन जब वो दूसरा हॉस्पिटल लेके गए तो पता चला एक्सीडेंट नहीं हुआ बल्कि उसको तो गोली मारकर ख़त्म कर दिया गया है, उसका पोस्टमार्टम होगा। और वालिदैन लाश जो है तहवील में लेते हैं, पोस्टमार्टम कराते हैं और यूँ जो है ये कहानी आमना की ख़त्म हो जाती। जो आमना के ख्वाब थे कि डॉक्टर बनना है, आमना वहीं पर जो है तमाम ख्वाब लेकर कब्र में उतर गई उस दरिंदे के हाथों, जिसने ये भी रहम नहीं किया कि वो नमाज़ पढ़ रही है, दुआ मांग रही है और ख़ुद कुरान की कस्में खाता रहा, कुरान पर हाथ रखता रहा कि आमना पर दोबारा जुल्म नहीं होगा, आमना को जो है मैं एक अच्छी ज़िंदगी दूंगा जिसका मैंने वादा किया था। तो आमना के वालिदैन का भी ये मौक़िफ़ है कि हमें इंसाफ मिलना चाहिए कि हमने अपनी बच्ची के साथ बहुत हमने ज़्यादती नहीं होने दी, कोशिश की कि उसको बचाएं, लेकिन वालिदैन थे कहीं ना कहीं चाहते थे कि बेटी का घर बच जाए, बेटी जो है दोबारा वापस ना आए, क्योंकि तलाक़ का जो एक डर होता है मुआशरे में कि तलाक़ बेटी को होगी तो मुआशरा क्या कहेगा।
تو اب جو ہے ہمیں امید نہیں ہے کہ ہمیں انصاف ملے گا۔ یہ جو خاندان ہے، جو آمنہ کے سسرال والے ایک بااثر خاندان ہے، یہ شاہ رخ جتوئی والا کیس لگ رہا ہے ہمیں کہ شاہ رخ جتوئی کو جیسے فرار کرایا گیا تھا سندھ سے، ایسے ہی آمنہ کے شوہر کو بھی کرا دیا جائے گا اور آمنہ کو انصاف نہیں ملے گا۔ اور ایک شکوہ جو ہماری بلوچستان کی عوام کو ہمیشہ ہوتا ہے کہ بلوچستان کو عوام کا حصہ نہیں سمجھا جاتا، پاکستان کا حصہ نہیں سمجھا جاتا، پاکستان جو ہے اس کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، صبح جو ہے وہ ہمیشہ ایک کمپلیکس کا شکار رہا ہے۔ تو آج بھی انہوں نے یہی بات کی ہے کہ اگر یہ قتل اسلام آباد میں ہوتا، کیونکہ اسلام آباد میں قتل سارا انعام نور مقدم کے، اس کے لیے بہت آواز اٹھائی گئی، لوگ باہر احتجاج کے لیے نکلے، تو اب جو ہے بلوچستان کی بیٹی آمنہ بھی پاکستان کی بیٹی ہے، اس کے لیے بھی آواز اٹھائی جائے اور ہمیں انصاف دلایا جائے، اور نہ صرف اس کے قاتل کو پکڑا جائے آمنہ کے شوہر کو، بلکہ اس کے والدین کو بھی کٹہرے میں لایا جائے، کیونکہ والدین میری بچی کو اپنے بیٹے سے جو ہے مرواتے رہے، تشدد کا نشانہ بنواتے رہے، ان کے سامنے وہ اس کو مارتا رہا، لیکن انہوں نے نہیں روکا، اور انہوں نے نہ ہی ہمیں کسی زیادتی کے بارے میں بتایا کہ ان کا بیٹا ہماری بیٹی کے ساتھ ایسا کر رہا ہے۔ تو یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے، روزانہ پتہ نہیں کتنے واقعات ہیں کہ مرد جو ہیں درندے بن چکے ہیں، جانور بن چکے ہیں، کہ جو والدین ہیں لڑکے کے ان کو بھی شوق تو بہت ہوتا ہے چاند سی دلہن لے کے آنے کا، لیکن یہ نہیں پتہ کہ جب چاند سی دلہن لاتے ہیں تو اس کے کوئی خواب بھی ہوتے ہیں، اس کو رکھنا کیسے، اس کے حقوق کیسے ہوتے ہیں، اس کو جانور کی طرح اپنے بیٹے سے مرواتے رہتے ہیں، اور بعد میں کہہ دیا جاتا ہے کہ نشہ کیا ہوا تھا، پتہ نہیں چلا، ذہنی مریض تھا۔ تو اگر اتنے ذہنی مریض ہوتے ہیں وہ ٹھیک ہونے کے قابل نہیں ہوتے تو ایسے ان کی شادیاں کیوں کرتے ہیں کہ آنے والی لڑکیوں کی زندگی برباد کر دیتے ہیں، کہ وہ 20 سال کی لڑکی تھی، ابھی اس نے خواب دیکھے تھے، زندگی جینا شروع کی تھی اور اس وعدے کے تحت لے کے آئے تھے اس کی پڑھائی کمپلیٹ کرائی جائے گی، پڑھائی کمپلیٹ کرانا تو دور کی بات، اس کو جینے کا حق نہیں دیا گیا۔ اگر آپ کو آمنہ سے اتنے اختلافات تھے، آمنہ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے تھے تو چھوڑ دیا ہوتا، ڈیورس دے دی ہوتی، والدین لینے آئے تھے بھیج دیا ہوتا، لیکن مار دینا، قتل کر دینا، کہ ایک لمحے کے لیے بھی دل نہیں کانپتا کہ کسی کی بچی، کسی کا لخت جگر جو آپ کو اٹھا کر دے دیتا ہے اس کو 1 منٹ میں آپ زندگی سے ختم کر دیتے ہیں، اس کو جینے کا حق بھی نہیں دیتے، اور وہ والدین ساری زندگی انصاف کے لیے بھیک مانگتے رہتے ہیں۔ تو خدا را اس پر نوٹس لینا چاہیے اور اس کو کوئی انصاف اس کے والدین کے ساتھ ہونا چاہیے، کیونکہ آج تک مقدم کے قاتلوں کو، ظاہر جعفر کو پھانسی نہیں ہوئی، سارا انعام کے قاتل کو ابھی تک کوئی پتہ نہیں چلا سچ کیا ہوگا، اب یہ آمنہ والا کیس ہے، ایسے اور بہت سارے کیس ہیں جو رپورٹ نہیں ہوتے لیکن اور میڈیا پر لائیو نہیں جاتے۔ تو والدین سے بھی اپیل ہے، لڑکیوں کے والدین سے، کہ آمنہ کے والدین نے لڑکے پر ٹرسٹ کیا کہ جو آدمی ایک بار ہاتھ اٹھا لیتا ہے وہ دوبارہ بھی اٹھا سکتا ہے، ایسے شخص پر دوبارہ یقین نہیں کرنا چاہیے، اس سے پہلے کہ آپ کی بیٹی کی لاش آئے، وہ جنونی شخص اتنا پاگل ہو چکا ہو کہ گولی چلانے سے بھی گریز نہ کرے اور جو ہے آپ کی بیٹی کو اڑا دے۔ تو گھر لے آئیں، واپس لیں، طلاق ہو جائے تو اس سے یہ بہتر ہے کہ اس کی زندگی نہ جائے، کہ آمنہ کی زندگی چلے گی اس خوف سے والدین کے کہ کہیں اس کو طلاق نہ ہو جائے، بیٹی کا اجڑتا ہوا گھر بس جائے، لیکن بیٹی کا گھر بھی نہیں بسا اور بیٹی بھی دنیا سے چلی گئی۔ تو بیٹیوں کے والدین کو اتنا کمزور نہیں سمجھنا چاہیے، اور والدین کو بھی جہاں اپنی بیٹی کو اتنا پڑھاتے لکھاتے ہیں تو اس کو کانفیڈنس دیا کریں کہ آپ نے ظلم نہیں برداشت کرنا، کہ آمنہ بھی پہلے برداشت کرتی رہی لیکن جب برداشت سے باہر ہو گیا اور پھر والدین کو بتایا لیکن بہت دیر ہو چکی تھی، وہ جنونی شخص پاگل ہو چکا تھا۔ تو اللہ کرے آمنہ کے والدین کو انصاف ملے اور آمنہ کے والدین کو صبر آ جائے۔ صبر آنا بہت مشکل ہے کیونکہ جوان اولاد کا دکھ سہنا، اور یہ کہ کس طرح اس نے مارا ہوگا اور دعا میں وہ کیا مانگ رہی ہوگی، اپنے لیے سکون مانگ رہی تھی، کیا مانگ رہی تھی، اور آخری وقت میں کیا کہا ہوگا، کیا اس کے احساسات ہوں گے، کتنا دل کی ہوگی، ماں کو آوازیں دی ہوں گی، باپ کو آوازیں دی ہوں گی، لیکن درندے نے کسی کی نہیں سنی اور آمنہ کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کو بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔